बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। सामईन, गुज़िश्ता दोनों वीडियो में सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़ज़ाइल के बारे में बात हुई थी। इस वीडियो में भी सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़ज़ाइल बयान किए जाएंगे। जिन अहबाब ने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और लाइक करें ताकि हमारी जो भी वीडियो आएगी वो आप अहबाब तक पहुंच सके। उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बनने से पहले आपका शाही अंदाज, दुनिया की सबसे कीमती खुशबू आप लगाते थे अंबर और कस्तूरी की। गली से जब आपका गुजर होता तो लोग समझ जाते थे कि उमर बिन अब्दुल अजीज का गुजर हुआ है इस गली से। और दुनिया की सबसे कीमती अंगूठी आपके पास, दुनिया का सबसे कीमती लिबास आपके पास हुआ करता था। यहां तक कि सोना चांदी का ये जो काम हुआ होता था उनके कपड़ों पर। यहां तक इनकी जो चाल चलन, जिस अंदाज से चलते थे, औरतें घर में जाकर इनकी नकलें किया करती थी कि उमर बिन अब्दुल अजीज इस तरह चलते हैं, इस तरह, यानी उमरी चाल मशहूर हो गई थी। बड़ा फाखराना अंदाज था। लेकिन यही उमर बिन अब्दुल अजीज जब खलीफा बने तो आपकी जिंदगी यकसर बदल गई, बिल्कुल बदल गई आपकी जिंदगी। आपने सब कुछ बैतुल माल में जमा कर दिया। आपके पास एक खच्चर और एक खादम था। खादिम बाजार जाता या जंगल जाकर लकड़ियां लाता, बाजार बेचकर उसी से आपका गुजर बसर होता। तो एक मरतबा आपने खादिम से पूछा क्या हाल अहवाल है? तो खादिम ने जवाब दिया, आपके, मेरे और इस खच्चर के अलावा बाकी सारे ठीक हैं। आप समझ गए कि खादिम खुश नहीं है, लिहाजा आपने उस खादिम को, उस गुलाम को आज़ाद कर दिया। आपने खलीफा बनने के बाद इंतहाई सादा जिंदगी गुजारी, यहां तक कि अपने घर के काम काज भी आप खुद किया करते थे। एक दफा आपने घारा बनाया हुआ था, दीवार खराब हुई थी, दीवार वो ठीक कर रहे थे, तो आपकी जोजा फातिमा की सहेली आई और फातिमा से कहने लगी कि मुझे अमीरुल मोमिनीन से कुछ काम है। अभी इससे पहले उनके अमीरुल मोमिनीन से मुलाकात नहीं हुई थी, कभी देखा नहीं था। तो फातिमा कहने लगी कि अमीरुल मोमिनीन इस वक्त तो मसरूफ हैं, फारिग नहीं है। तो कुछ देर बैठकर वो बातें करने लगी फातिमा से। तो अमीरुल मोमिनीन गारा बनाते हैं, बनाकर फातिमा की तरफ देखकर मुस्कुराते हैं, फिर वो गारा लगाते हैं, फिर वो गारा बनाकर फातिमा की तरफ देखकर मुस्कुराते हैं, फिर वो लगाते हैं। जब काफी देर गुजरी तो फातिमा की वो सहेली फातिमा से कहने लगी कि फातिमा, अभी तो मैं जा रही हूं, लेकिन अमीरुल मोमिनीन आए तो उनसे कहना कि आइंदा इस मजदूर को घर पर न बुलाना। फातिमा, अमीरुल मोमिनीन से कहना कि आइंदा इस मजदूर को घर पर न बुलाना, मुझे इसकी नीयत ठीक नहीं लग रही, ये बार बार आपकी तरफ देखकर मुस्कुरा रहा है। तो फातिमा आपको देखकर मुस्कुराई और कहने लगी, आप जिस अमीरुल मोमिनीन से मिलने आई थी वही मेरा खावन है और यही अमीरुल मोमिनीन है। ये कैफियत थी, सादगी। और घर के हालात क्या हैं? एक मरतबा आप घर आए तो आपकी बेटियों ने मुंह पर हाथ रखकर भागी अपने कमरे की तरफ। उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब देखा, खादिमा से पूछा कि बच्चियां मुझे देखकर कमरे की तरफ क्यों दौड़ी, वजह क्या है, माजरा क्या है, मुझे बताओ। खादिमा कहने लगी, अमीरुल मोमिनीन, आज खाने के लिए कुछ नहीं था, बच्चियों ने प्याज के साथ रोटी खाई है, इस डर से आपके पास नहीं आ रही कहीं आप उस बदबू से आपको परेशानी ना हो। तो हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बच्चियों को बुलाया, प्यार किया और बच्चियों से कहने लगे
کیا آپ یہ چاہتی ہیں کہ آپ دنیا کے عمدہ اور لذیذ کھانے کھائیں اور آپ کے والد کو گھسیٹ کر جہنم کی طرف لے جایا جائے؟ بچیوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے، ابا جان ہمیں دنیا کے کھانے نہیں چاہیے، ہم اس پر خوش ہیں، ہم اس پر راضی ہیں، ہم جہنم کا عذاب برداشت نہیں کر سکتے۔ تو عمر بن عبدالعزیز اپنی بیوی فاطمہ کی طرف دیکھ کر کہنے لگے، فاطمہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ نے تمہیں گھر بیٹھ کر آپ کی بیٹیوں کو پیاز کے ساتھ کم از کم کھانا تو نصیب ہوتا ہے۔ کئی لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے پیاز کے ساتھ کھانا بھی نصیب نہیں ہوتا ہوگا۔ اس پر اللہ کا شکر ادا کرو۔ ایسا بھی نہیں کہ بیت المال میں کچھ نہیں، بیت المال کھچا کھچ بھرا ہوا ہے۔ گورنر نے خط لکھ کر بھیجا، امیر المؤمنین بیت المال میں مزید جگہ نہیں ہے، اب کیا کیا جائے؟ تو امیر المؤمنین نے حکم بھیجا کہ سارے صوبوں میں یہ مال تقسیم کیا جائے اور ضرورت مندوں کو دیا جائے۔ صوبوں کی جتنی بھی ضروریات ہیں ان کی ضرورتوں کے مطابق ان کو دیا جائے۔ تو گورنر نے پھر خط لکھ کر بھیجا کہ انہیں دیکھ کر بھی پھر بھی بہت سارا مال بچا ہے۔ تو امیر المؤمنین نے پھر حکم دیا کہ جتنا بھی باقی بچتا ہے غریبوں میں تقسیم کیا جائے۔ بیت المال کے دروازے کھول دیے گئے۔ 3 بر اعظموں پر حکومت کرنے والے عمر بن عبدالعزیز، 3 بر اعظموں میں کوئی غریب نہ رہا، زکوٰۃ لینے والا کوئی نہ رہا۔ گورنر نے پھر خط لکھ کر بھیجا، امیر المؤمنین اب کوئی غریب بھی باقی نہیں بچا، بیت المال پھر بھی بھرا ہوا ہے۔ تو امیر المؤمنین نے پھر حکم جاری کیا، جتنے بھی کنوارے ہیں ان کی شادی کی جائے اور خرچہ بیت المال سے ان کا دیا جائے، ان کا حق مہر بیت المال سے ادا کیا جائے۔ بیت المال سے ان کی شادی کرانے کے باوجود پھر بھی بچا ہوا تھا مال۔ گورنر نے پھر خط لکھ کر بھیجا تو امیر المؤمنین نے پھر حکم دیا، جتنے بھی قرض دار ہیں سب کا قرضہ بیت المال سے ادا کیا جائے۔ اب کیفیت کیا تھی؟ سب کا قرضہ بھی ادا ہو چکا، سب کی شادیاں بھی ہو چکی، اور 3 بر اعظموں میں کوئی غریب نہ رہا، زکوٰۃ لینے والا کوئی نہ رہا۔ تو آپ نے پھر فرمان جاری کر دیا کہ باقی جو مال بچتا ہے اس کے غلہ اور گندم خریدا جائے اور خرید کر پہاڑوں پر ڈال دیا جائے، تاکہ میری حکومت میں کوئی جانور اور پرندہ بھی بھوکا نہ رہے۔ اپنی گھر کی حالت کیا ہے، کیفیت کیا ہے؟ پیاز کے ساتھ کھانا کھا رہے ہیں اور بیت المال لبا لب بھرا ہوا ہے، 3 بر اعظموں پر حکومت کر رہے ہیں اور 3 بر اعظموں میں زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں، غریب کوئی نہیں ہے۔ یہ عمر بن عبدالعزیز، آپ کے پڑوس میں ایک مجوسی عورت رہتی تھی، مسلمان تو مسلمان، آپ کے پڑوس میں مجوسی عورت رہتی تھی، آپ کی 4-5 بیٹیاں تھیں، آپ نے ان کا وظیفہ مقرر کیا تھا، لیکن وہ عورت شکایت کر رہی تھی امیر المؤمنین سے کہ میرا اس سے گزارا نہیں ہوتا۔ تو امیر المؤمنین کہنے لگے، جتنا وظیفہ باقیوں کا مقرر ہے اتنا ہی آپ کو بھی دیا گیا ہے، لیکن آپ کیا کرتے؟ رات کے وقت جنگل میں جاتے، لکڑیاں لا کر اپنی پیٹھ پر وہ لکڑیاں بیچتے اور اس سے جو رقم ملتی وہ اس مجوسی عورت کو دے دیتے۔ لکڑیاں لاد کر لاتے جس سے آپ کی پیٹھ پر زخم ہوا تھا۔ رات کو نبی کریم علیہ السلام کا دیدار ہوا اور میرے آقا کریم علیہ السلام نے عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زخم پر ہاتھ پھیرا اور وہ زخم ٹھیک ہوا۔ رب ذوالجلال سے دعا ہے کہ ہمیں بھی سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے حکمران عطا فرمائے۔